1 लाख, वहां तो 1.5 लाख मिल रहा है। वहां भागा, वहां लड़की पसंद आई, पैसा कितना 1.5 लाख, कहीं से पता चला 2 लाख हम देंगे। वहां से वहां भागा और वहां जाने के बाद अगर कहीं से पता लग गया तुम्हें 3 लाख दिया जाएगा, उसकी बेटी से शादी कर लो। अब वो दीनदारी नहीं देखेगा, लड़की कैसी है नहीं देखेगा, बस पैसे के चक्कर में आ जाएगा। 3 लाख दे रहा है, गाड़ी दे रहा है, पलंग दे रहा है, हाँ फ्रिज दे रहा है, कूलर दे रहा है, पंखा दे रहा है। ये सारी चक्करों में, हराम माल के चक्कर में अपने बेटे को बर्बाद करने वालों सुनो, ये भी हराम, ये भी हराम। और जहेज लेने वालों सुनो, जितने भी लड़कियां ज़िनाकारी कर रही है, इसमें तुम्हारा बहुत ही बड़ा रोल है। तुम्हारी वजह से हमारी बहनें ज़िनाकारियां करने के ऊपर मजबूर है। अगर तुमने निकाह को आसान किया होता तो आज हमारी बहनें अपने घर के अंदर बैठ करके इस तरीके से गलत काम न करती। तुम्हारी वजहों से और तुम्हारे इन कारणों से, और जितना अमीर आदमी होता उतना बड़ा इंटरनेशनल फकीर माना जाता है। जितना पैसा वाला है वो सोचता मुझे कार मिले, मुझे और ज्यादा पैसे मिले। जब तुम मालदार हो, जब तुम्हें अल्लाह ताला ने पैसा नवाजा है, तो मेरे भाइयों जब पैसा दिया हुआ है तो गरीब घराने से या किसी ऐसी दीनदार लड़की से बगैर पैसा के, बगैर जहेज के निकाह करो। निकाह को आसान करो। निकाह मिन सुन्नती फरमाया, निकाह मेरी सुन्नत, अल्लाह के नबी ने फरमाया फमन रग़िबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, और जिसने मेरी सुन्नत का इनकार किया वो मुझ में से नहीं है। तसव्वुर करो आज अपने समाज के अंदर ये जहेज का बोलबाला है, और जहेज की शादी कराने वाला सुनो, अगुआ पछुआ लोगों, जो शादी कराने वाला यहाँ नहीं, यहाँ हम ज्यादा दिलवाएंगे, वहां ज्यादा दिलवाएंगे, उस लड़की को छोड़ो, उस लड़की को पकड़ो, वहां का उसका बाप बड़ा मालदार आदमी है। ओ जहेज लेने वालों, आज ये भी सुन लेना, जहेज लेने वाला कभी अपनी जिंदगी में सुकून की जिंदगी नहीं काट सकता है। उसके घर में बरकत कैसी आ सकती है, उसके घर के अंदर बरकत कैसे हो सकती है, और सुकून कैसे मिल सकता है, जिसके बाप को तुमने रुलाया हो, और जिसको बाप को तुमने चंदा करने पर और भीख मांगने पर तुमने मजबूर कर दिया हो। बहुत से लोगों को मैंने देखा है अपने बेटी के लिए भीख मांगते हुए, उसने जिंदगी में कभी भीख नहीं मांगा। बहुत से मौलवियों को हमने देखा है, और बाकायदा फोन में बात करते हुए मैंने सुना, कहा मौलवी साहब बात ये है कि मजबूर हूं, ये कहने के ऊपर दिल गवारा नहीं करता कि मैं आपसे ये बात कहूं, लेकिन मैंने अपनी बेटी की शादी लगाई है। ओ मौलवी साहब अगर मेरी मदद हो जाए तो ठीक है, वरना मुझे भीख मांगना पड़ रहा है, और आपसे मैं कह रहा हूं मेरी मदद कीजिए। शादी लग चुकी है, निकाह होने वाला है, लेकिन मेरा होने वाला दामाद और उसका बाप इतना डिमांड किया हुआ है कि मैं अपनी जमीन बेच भी चुका हूं, और जो मैंने अपने बैंक बैलेंस में जो पैसा जमा किया वो भी मैंने ला लिया है, लेकिन इतना नहीं है कि मैं उसको दे सकूं। मेरे भाइयों जरा गौर करो, तुमने कहां से कहां पहुंचा दिया इस समाज को। इन जलसों से क्या फायदा होने वाला है? ये जलसा तुम करा रहे हो, अपने आप को बदलो, जहेज के इन रस्मों को अपने यहाँ से खत्म करो, बायकाट करो। जहेज लेने वाले के शादी में शिरकत करने की जरूरत नहीं है, वो वलीमा की दावत दे तब भी उसकी दावत न लो। मेरे भाइयों अपने यहाँ से जहेज को खत्म करो। इन तमाम मौलवियों से मेरा एक अपील है, गुजारिश है, ऐ मौलाना और ऐ मस्जिदों के इमामों सुनो, हाँ तुम्हें 1000 मिले न मिले, 2000 मिले न मिले, 500 मिले या न मिले, बल्कि चेक करो कहीं ये लड़के के निकाह में कहीं जहेज का तो कारोबार नहीं है, लेन देन तो नहीं है। अगर ऐसा मामला है तो बोलो कि मैं निकाह नहीं पढ़ा सकता हूँ, नहीं पढ़ा सकता हूँ। अल्लाह के लिए ये काम करो मेरे भाइयों। अब्दुल कलाम सर भी तेरे यहाँ रोजाना तो आएगा ही नहीं, आप अपने मस्जिद के इमाम हैं, आप ये काम कर सकते हैं, आप इस जहेज को रोक सकते हैं, बिल्कुल रोक सकते हैं। और यहाँ का जो मुखिया है, यहाँ का जो सरपंच है, यहाँ का जो मालिक है, उनसे मेरी अपील है, गुजारिश है, ऐसे शादियों में आप भी मत जाओ, क्योंकि कल क़यामत के दिन ऐसे लोगों से भी सवाल होगा, क्या तुमने इन जगहों के अंदर शिरकत की या नहीं की? कल क़यामत के दिन अपने रब को क्या जवाब दोगे? सोचो। वअन मालिही मिन नैन इक्तसब, फरमाया
तुमने माल कहाँ से कमाया ये भी पूछा जाएगा। हाँ तुम ये कहोगे मैंने माल, मेरे पास तो कुछ भी नहीं था, मैंने गरीब का माल मैंने खा लिया, मैंने जुल्म तरीके से, ये जुल्म नहीं तो फिर और किया है। मेरे भाइयों जमीन जायदाद बिछवाते हो, कर्ज लेने पे मजबूर करते हो और उसको लोन लेने पे मजबूर करते हो, और ऐसे बाप को मेरे भाइयों कितने मर्तबा मरता और कितने मर्तबा जीता है। अपनी दर्द को कहाँ कहाँ वो बयान करे, किससे किससे वो बयान करे। मेरे भाई ये कर्ज से इतना डूबा रहता है कि किसी के सामने अपना सर भी उठा नहीं सकता है। ये हालत तुमने की है, इन हालत के ऊपर तुमने की है। अपनी बेटियों के ऊपर रहम करो, इस कौम की लड़कियों के ऊपर रहम करो। ओ नौजवानों निकाह करो तो अल्लाह के नबी की सुन्नत के मुताबिक निकाह करो। लड़की पसंद ना जाए, घर वाले से बात कर, अपने माँ बाप से बात कर, फला लड़की मुझे पसंद है, 4 5 10 20 आदमी जाकर के निकाह करके ले आओ और वलीमा करा दो। जितनी ताकत है 2 4 10 20 100 लोगों को खिलाने की खिला दो, निकाह कर लो। जरूरी नहीं कि शादी के कार्ड बांटे जाएं और लंबे चौड़े उसके प्रोग्राम रखे जाएं, 2 4 लाख खर्च किए जाएं। मेरे भाइयों निकाह तो इजाब कबूल का नाम है, बस तुम इजाब कबूल करवा लिया जाए, वली हो जाए और वली और वहां पे जो गवाह हैं वो मौजूद हो, बस इतने लोगों की और मेहर मुतय्यन हो जाए, बस इतनी करने की जरूरत है। इस्लाम ने तो निकाह को बड़ा आसान बताया है, हमने और आपने निकाह को बड़ा मुश्किल कर दिया है, बहुत मुश्किल कर दिया है। मेरे भाइयों अगर आज हमने इसको नहीं रोका तो आने वाले वक्त में लोग निकाह नहीं करेंगे, जिना किया करेंगे, लड़कियों से मिल लेंगे, अपने शख्स को पूरा कर लेंगे, अपने ख्वाहिशात को कभी यहाँ कभी वहां जाकर के पूरा करेंगे, और लड़कियां बाकायदा ये और ज्यादा करने की कोशिश करेंगी। मेरा बाप तो मेरी शादी कैसे करवाएगा, 3 4 लाख शादी में खर्चे होते हैं, हम 4 बहने 5 बहने, हमारी शादी कैसे हो पाएगी। मेरे भाइयों ये लड़की क्या करेगी बताओ, या तो फांसी लग करके मर जाएगी, या तो कहीं भाग जाएगी, या तो किसी के साथ जाकर के चली जाएगी। यो गैर लड़कों के साथ हमारी मुस्लिम लड़कियां जो भाग रही है, इसकी वजह एक ये है, जहेज की लानत है। ओ लोगों अपनी बहनों को रोको, अपनी बहनों को गैर मुस्लिम लड़कों के पास तुम जाने दे रहे हो, ये तुम्हारे करतूत का ये नतीजा है, ये तुम्हारे बुरे अमाल का ये नतीजा है। आज वो गलत कर रही है, कल हमारी बहनें भी हो सकती है, तेरी बहनें भी हो सकती है। आने वाली नस्ल के अंदर ये बड़ा भारी पड़ने वाला है। इस वजह से मुसलमानों इसको बायकाट करो, करो जहेज के ऊपर कदम उठाओ, सोचो ऐलान जंग करो इसके लिए। हम जहेज न लेंगे न जहेज हम देंगे, निकाह करेंगे इस्लाम के मुताबिक निकाह करो, क्योंकि निकाह करना सुन्नत है। और लड़की अगर तेरे घर के अंदर रह रही है, व मिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा, लड़की तुम्हें सुकून देने के लिए आती है। जब उसको टेंशन इतना दे दोगे तो वो तुम्हें सुकून देगी। कहां से सुकून देगी? कहते हो मेरी बीवी मेरी बात ही नहीं मानती है, कहां से मानेगी वो? उसके बाप को तुमने जीने नहीं दिया है, अब वो तुम्हें जीने देगी? सोचो मेरे भाइयों, तसव्वुर कीजिए, गौर कीजिए, हालात देखिए, हालात। वान उमरिही व मालिही मिन ऐन इक्तसब, पूछा जाएगा तुमने माल कहाँ से कमाया, व फीमा अनफ़क़ा, और तुमने माल को कहाँ पे खर्च किया, कहाँ कमाया, कैसे कमाया, किस तरीके से कमाया, लूटा, चोरी किया, डकैती किया, किसी को कत्ल करके मर्डर करके तुमने उसको मार डाला और उसके माल को तुमने हड़प कर लिया, ऐसा तो नहीं है। तुमने किसी के ऊपर जुल्म करके तुमने नाजायज तौर पर उसकी जमीन और जायदाद के ऊपर तुमने नाजायज कब्जा कर लिया, ऐसा तो नहीं है। अगर ऐसा किया तो ये भी सवाल होगा। और माल अगर तुमने कमाया हलाल तरीके से तो ये भी पूछा जाएगा तुमने खर्च कहाँ पे किया। बिल्डिंग बनाने में, अल्लाह के घर खर्च कर, अल्लाह के घर बनाने में, मदरसों को चलाने में, यतीमों गरीबों की मदद करने में। मेरे प्यारे साथियों, आज यतीम और गरीबों की मदद नहीं हो पाती है। जब मांगने के लिए आता है 2 4 मरतबा उसको धक्के मार करके भगा देते हैं। मेरे भाइयों, तलाश करो, यतीम और गरीबों को तलाश करो। अपने यहाँ अगर कोई गरीब आदमी है तो रात के तारीखे में जाकर के दे करके आओ, किसी को पता न चले किसने दिया, और देने वाले को बस पता चले हमने इसको दिया है, अब दे करके आ जाइए, और लेने वाले को पता न चले किसने हमको दिया है। मेरे भाइयों, किसी गरीब
ضرورت کی مدد کرنے والا کئی مرتبہ وہ اس کو باقاعدہ کہتے رہتا ہے اور احسان جتلاتے رہتا ہے، میں نے تمہیں اتنا دیا، میں نے تمہیں اتنا دیا، میں نے تمہیں اتنا دیا۔ تصور کرو، سوچو میرے پیارے ساتھیوں، آج سماج کے اندر کتنی غلطیاں ہو رہی ہے۔ آج کسی کو دیتا تو بڑا احسان اپنے آپ کے اوپر سمجھتا ہے کہ میں نے بڑا احسان اس بندے کے اوپر میں نے کیا ہے، اللہ نے اتنی ساری نعمتیں دی ہے، ہاں ہوا دی اس کے لیے کچھ نہیں مانگا، زندگی دی کچھ نہیں مانگا، ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ پیر دیا کچھ نہیں مانگا، یہ ہاتھ دیا کچھ نہیں مانگا، یہ آنکھیں دی کچھ نہیں مانگا، یہ جسم دیا کچھ نہیں مانگا، بس مانگا تو یہ مانگا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ، اے میرے بندو میں نے اتنی ساری نعمتیں دی ہے لیکن بس تم اتنا کرو کہ یہ پیشانے میرے علاوہ کسی اور کے اوپر، کسی اور کے سامنے سجدہ مت کرو، کسی اور کے سامنے ٹیک مت لگاؤ۔ مانگا تو صرف اتنا مانگا۔ تصور کیجئے مال کہاں سے کمایا، کہاں خرچ کیا۔ اور چوتھا اور پانچواں سوال یہ ہوگا ماذا عمل فیما علم، جو تم نے سنا، سیکھا، پڑھا اس کے اوپر کتنا عمل کیا۔ تقریر جلسوں میں جاتے تھے، تنپنیا کے اندر بھی گئے، حاجی پور میں بھی گئے، ہاں کٹیہار پورنیہ کے کئی جگہوں پہ تم گئے اور کئی جلسوں میں تم نے سنا، کئی مسجدوں کے اندر کئی بڑے بڑے عالموں کی تقریریں تم نے سنی، کتنا عمل کیا بتاؤ۔ ارے مولوی صاحب عمل کرنا میرا کام تھوڑی ہے، یہ تو مولویوں کا کام ہے، یہ تو حاجیوں کا کام ہے، یہ تو مدرسہ میں پڑھنے والے لڑکوں اور لڑکیوں کا کام ہے۔ ہم تو اسٹوڈنٹ ہیں، ہم تو یونیورسٹیوں میں پڑھنے والے ہیں، ہم تو کالجوں میں اور یونیورسٹیوں میں اور اسکولوں میں پڑھنے والے ہیں۔ ہمارے لیے نماز تھوڑی ہے، ہمارے لیے قرآن کی تلاوت تھوڑی ہے، ہم تو مولوی صاحب بس انجوائے کرنے کے لیے جلسے میں آتے تھے، ہم نے تو تقریریں تو سنی، عمل ہم کاہے کریں گے مولوی صاحب؟ آپ عمل کیجئے، یہ مدرسہ میں پڑھنے والا یہ لڑکا سب یہ عمل کرے گا اور مدرسہ میں بنات میں پڑھنے والی لڑکیاں عمل کریں گی، ہم تو کالجوں میں پڑھنے والے ہیں، چلو ہم عشق لڑائیں، چلو ہم مستی کریں، چلو ہم انجوائے کریں، چلو ہم سلمان کے راستے پہ چلتے ہیں، چلو ہم شاہ رخ کے راستے پہ چلتے ہیں، چلو ہم عامر کے راستے پہ چلتے ہیں۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، وہ لوگوں تمہارے لیے جناب محمد رسول اللہ کو آئیڈیل بتایا گیا، نمونہ بتایا گیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اسوہ حسنہ بتایا گیا۔ میرے بھائیوں اپنے نبی کی زندگی دیکھو، اللہ کے نبی کیسے چلتے تھے، کیسے کھاتے تھے، کیسے اٹھتے تھے، کیسے بیٹھتے تھے۔ اللہ کے نبی نے یہ نہیں فرمایا جو مدرسوں میں پڑھے وہی نماز پڑھے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا مرو اولادکم بالصلاۃ وهم ابناء 7 سنین، جب 7 سال کا بچہ ہو تو اس کو اس کو نماز پڑھنے کا حکم دو، اور جب بچہ 10 سال کا ہو جائے، اسکول میں پڑھتا ہو تب بھی نماز پڑھنے کا حکم دو، مدرسے میں پڑھتا ہو تب بھی نماز پڑھنے کا حکم دو، نہ مارے تو مار، نہ پڑھے تو مار مار کر کے نماز پڑھاؤ۔ آج لگتا ہے یونیورسٹیوں میں، اسکولوں میں پڑھنے والے کے لیے سب نماز معاف ہے، سب کچھ معاف ہے۔ میرے بھائیوں تصور کیجئے جلسوں میں آتے ہو، سنتے ہو، عمل کتنا کیا یہ سوال ہوگا۔ میدان محشر میں ایک سوال یہ بھی ہوگا۔ اب اللہ کے نبی سے پوچھا گیا اے اللہ کے نبی بتائیے آدمی ہو سورج کی روشنی میں اور گرمی میں حالت کیا ہوگی، پوزیشن کیا ہوگی؟ آپ نے فرمایا گرمی اتنی زیادہ بڑی ہوگی، انسان کے جسم سے اتنے زیادہ پسینے نکلیں گے، اور جو جیسا گنہگار ہوگا اسی کے مطابق اس کا ویسا ہی پسینہ نکلے گا۔ کوئی اپنے پسینے سے ٹکنے کے برابر، گھٹنے کے برابر، کمر کے برابر، کوئی کاندھے کے برابر ڈوبا ہوا ہوگا۔ آپ سے سوال کیا گیا اے اللہ کے نبی اتنا ڈینجر منظر ہوگا میدان محشر کا؟ ہاں او میرے صحابی اتنا ڈینجر منظر ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا اللہ کے نبی وہ سایہ جس کا آپ نے ذکر کیا اس سائے کے اندر کون لوگ ہوں گے؟ اور تنپنیا کے لوگوں اب میں تم سے سوال کروں گا، اب یہی 7 سوالات تم سے ہوں گے، کیا وہ اس خوش نصیب لوگوں میں ہم ہیں کہ نہیں ہے؟ کیا ہمیں اور آپ کو وہ سایہ مل سکتا ہے کہ نہیں مل سکتا ہے؟ کیا اس میدان محشر کا وہ ڈینجر منظر سے ہم اور آپ محفوظ رہ سکتے ہیں کہ نہیں
رہ سکتے ہیں؟ کیا ہمارے اندر وہ چیزیں پائی جا رہی ہے کہ نہیں ہے؟ اور میری بہنوں سنو، تمہارے اندر یہ خوبیاں ہیں کہ نہیں ہے؟ دیکھو وہ 7 چیزیں جس کے اندر موجود ہوں گی، 7 قسم کے لوگ اس سائے کے نیچے ہوں گے جس کو سورج کی گرمی نہیں لگے گی، جس کو پیاس نہیں لگے گی، جس کو اللہ تعالیٰ حوض کوثر کا پانی نبی اکرم کے ہاتھوں سے پلائے گا۔ وہ خوش نصیب لوگ کون کون ہوں گے؟ آپ نے فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ 7 قسم کے لوگ وہ ہوں گے: امام العادل، انصاف کرنے والا بادشاہ ہوگا، انصاف کرنے والا مکھیا ہوگا، انصاف کرنے والا ذمہ دار ہوگا۔ جس گاؤں اور سماج کا جو مکھیا ہوگا اگر وہ انصاف کرنے والا ہوگا تو اس کو بھی قیامت کے دن میدان محشر میں اس کو بھی وہ سایہ دیا جائے گا۔ آج انصاف کا جنازہ نکل گیا ہے، انصاف کا جنازہ، پیسہ دے دو، وہ آپ کی طرف مکھیا بھی پلٹ گیا، بڑا آدمی بھی کتنا بڑا پیسہ والا اس کو بھی دے دو، انصاف کا جنازہ ختم۔ ہاں کچھ نہیں، محمد رسول اللہ کی جیونی کو دیکھو، نبی اکرم سے صرف اتنی ریکویسٹ کی گئی کہ اے اللہ کے نبی یہ فاطمہ ہے اور یہ فلاں قبیلے کے رہنے والی عورت ہے، اے اللہ کے نبی بنو مخزومیہ کی یہ فاطمہ عورت ہے، اس نے چوری کی، اللہ کے نبی بڑے خاندان کی یہ خاتون ہے، عورت لیڈی ہے، اور اللہ کے نبی اس عورت کے ہاتھ کو نہ کاٹا جائے کیونکہ اس کے خاندان کی ناک کٹ جائے گی۔ اور اللہ کے نبی کچھ پیسہ لے لیا جائے، کچھ لے دے کر کے چھوڑ دیا جائے۔ آپ نے فرمایا نہیں، اور لوگوں یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ پہلے کے لوگ تو یہی کیا کرتے تھے، اگر کوئی غریب آدمی غلط کام کرے تو قانون نافذ کر دیا جاتا تھا، اور کوئی آدمی امیر آدمی کرتا تھا تو پیسہ وغیرہ لے کر کے چھوڑ دیا جاتا تھا۔ آپ نے فرمایا نہیں، اگر اس فاطمہ کی جگہ میری بیٹی فاطمہ بنت محمد ہوتی لسرقت یدہا، تو میں اپنی بیٹی فاطمہ کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا۔ یہ انصاف جناب محمد رسول اللہ نے کر کے دکھایا ہے اور کر کے بتایا ہے۔ اور میرے بھائیو ذرا سوچو، آج ہمارے یہاں انصاف کا جنازہ نکل چکا ہے، لوگوں کو پنچ جب چنا جاتا ہے انصاف کرنے کے لیے، کوئی آدمی مظلوم عورت اور غریب آدمی کسی کو بلاتا تو اس کے سپورٹ میں فیصلہ سناتا، جو امیر آدمی ہے چائے پلا دیا، ایک چائے میں بکنے والا آج کا مسلمان موجود ہے، چائے پلا دیا آپ کی طرفداری کرنے لگا، کافی پلا دیا آپ کی طرفداری میں بولنے لگا، کھانا کھلا دیا، ایک لفافہ دے دیا آپ کی طرف بولنے لگا۔ اور انصاف کا جنازہ نکالنے والوں، کبھی کبھی میدان محشر کے حالات کو اپنے ذہن میں رکھ لیا کرو، اور اگر سایہ تمہیں حاصل کرنا ہے اور اگر تم کو انصاف کے لیے بلایا جائے تو میرے بھائیوں انصاف کرنا، انصاف کا جنازہ مت نکالنا۔ اور غریب کے اوپر، غریب ہو امیر ہو کوئی مطلب ہی نہیں ہے، تم انصاف کا فیصلہ کرو۔ انصاف کرنے والا کل قیامت کے دن میدان محشر میں ایسے لوگوں کو سایہ ملے گا جو انصاف کرنے والا ہوگا۔ آپ نے فرمایا امام عادل، انصاف کرنے والے کو قیامت کے دن فیصلہ کرنے والے کو میدان محشر میں وہ سایہ ملے گا جو انصاف کرنے والا بادشاہ ہوگا، امام ہوگا۔ بہت سے امام ہوتا ہے جمعے کے خطبہ میں کھڑا ہوا، امیر آدمی کوئی غلط کرتا کچھ بولتا ہی نہیں، غریب آدمی داڑا در، امیر آدمی گھر تھوڑی چلا دیتا ہے۔ کون کا امیر آدمی کس کا گھر چلاتا ہے بتائیے؟ ہم نے تو کسی ایسے امیر آدمی کو نہیں جانا ہے کہ آج تک کسی نے